नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। आज 16 शवाल जुमेरात के दिन जिस घर में भी ये वजीफ़ा पढ़ा जाता है, वो घर के जो लोग होते हैं उनकी फौरी रब्बे कायनात हर मुराद पूरी फरमा देता है। और आज जो जुमेरात आ गई है, इस वजीफ़े को आज के दिन ज़रूर पढ़िएगा। इसको पढ़ते ही आपकी हर हाजत और हर मुराद पूरी होगी, हर परेशानी दूर हो जाएगी, आपकी किस्मत के सितारे चमक जाएंगे, आपके मुकद्दर के बंद ताले खुल जाएंगे इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ रब्बे कायनात अपने हुक्म से आपकी तमाम हाजात को कबूल मंजूर अता फरमा देगा। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है। इसको आज के दिन ज़रूर पढ़िएगा, स्किप मत कीजिएगा। जैसे ही वीडियो मिले फ़ौरन पढ़ लीजिए। अगर फ़ौरन ना पढ़ सके किसी वजह से, तो जैसे ही आज के दिन आपको टाइम मिले तो फ़ौरन पढ़ लीजिएगा। इसको छोड़िएगा मत। इस वजीफ़े को आप रब्बे कायनात के गैबी ख़जानों से दौलत लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में बहुत मुफलसी, गरीबी, परेशानी, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, नचाकी, परेशानी, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद ना फरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप पर कोई बंदिश, जादू टूना हुआ उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी या आपके बच्चों की शादी नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं, घर खरीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आपके पास अच्छी जॉब नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपका कारोबार अच्छा खासा चलता चलता बंद हो गया, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके पर बहुत ज़्यादा कर्ज है, उतरने का कोई सबब नहीं बन रहा, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपसे किसी ने कोई चीज़ ले ली और वापस नहीं कर रहा, उसके लिए भी आप ये वजीफ़ा पढ़ सकते हैं। मतलब ज़िंदगी में जितनी भी हाजात, जितनी मुश्किलें, परेशानी, उन सबको अपनी नीयत रख के इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। रब्बे कायनात इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अज़ीज़ अपने हुक्म से आपकी तमाम हाजात को पूरा अता फरमा देगा। मगर यकीन कामिल रख के पढ़िएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता, उसका अजर, उसका फल अच्छा हमें नहीं मिलता। इसलिए अच्छी नीयत रख के कीजिएगा और पुख्ता यकीन रख के कीजिएगा। कि कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी भी लाजमी रखनी, आपने सिर्फ मेहनत करनी, बाकी सब काम उस पर छोड़ दीजिए। कि आपके दिल में ज़रा सा भी वसवसा नहीं आना चाहिए कि हम वजीफ़ा कर रहे हैं तो कैसे होगा, किस तरह होगा। ये सब काम उसी ज़ाते पाक पर छोड़ दीजिए कि उसके दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फायाकुन हो जाता है। तो उसके हमें सिर्फ मेहनत करनी, बाकी उसका फल, उसका अजर देना उस ज़ाते पाक का काम है। और वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। और आप ने किसी ने भी मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिहारा करवाना हो, या किसी काम के लिए वजीफ़े को पूछना हो, या किसी काम का हिसाब लगवाना हो, या कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो, या कि महफिल पाक के लिए बुलवाना चाहते हो, तो व्हाट्सअप का नंबर वीडियो पर चल रहा है, आप लोग मुझसे रब्ता कर सकते हैं। अगर मेरे भाई या बुज़ुर्ग मुझसे रब्ता करना चाहते हो तो व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज करके अपना मसला बता सकते हैं। अगर बहनें या माएँ मुझसे रब्ता करना चाहती हो तो व्हाट्सएप पर वॉइस कॉल करके मुझसे बात कर सकती हैं, अपना मसला
بتا سکتے ہیں۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے ہو جگہ کا نام ضرور لکھنا، تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں، اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ اور آپ نے پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا، ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور پھر کوئی بات رہ جائے اور آپ وظیفہ کرنے لگے اور پھر وہ وظیفہ ٹھیک نہ ہو۔ نہ تو آپ نے وظیفے میں کسی لفظ کو کم کر کے پڑھنا ہے اور نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر کم یا زیادہ کر دیتے ہیں تو بھی وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اس لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو کہیں پہ بھی بیٹھ کر آج کے دن کر سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، شاپ میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر کر سکتے ہیں، مگر جب کرنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ اور سکون کے ساتھ کرنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی، نہ ہی اٹھنا ہے، نہ ہی فون استعمال کرنا، اور وظیفہ مکمل کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی، اٹھنا یا کہ فون استعمال کرنا۔ آپ کسی نماز کے ساتھ پڑھنا چاہے تو بھی پڑھ سکتے ہیں، اگر نماز کے علاوہ پورے دن میں پڑھنا چاہیں تو بھی آپ اس وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ آپ نے باوضو ہو کر ایک جگہ پر بیٹھ جانا ہے اور جس مقصد جس حاجت کے لیے وظیفہ کر رہے ہیں اس کی نیت کر لینی ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا درود پاک ایک مرتبہ پڑھ کے اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ اس کے درود پاک کے بعد آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا وہ ہے یا سلامو، یا سلامو، یا سلامو۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا۔ پھر دوسرے نمبر والا وظیفہ یا محمد، یا محمد، یا محمد، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر قرآن پاک کی ایک سورت جو سب سے چھوٹی سورت ہے، سورت کوثر پڑھنی، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ سورہ کوثر کو ایک مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورت اخلاص پڑھنی ہے۔ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ۔ اس کو بھی آپ نے ایک مرتبہ ہی پڑھنا ہے۔ ایک مرتبہ سورہ کوثر پڑھ کے ایک مرتبہ سورت اخلاص پڑھنے کے بعد پھر اگلا آپ نے وظیفہ شروع کر دینا، وہ ہے لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اس کو آپ نے 21 مرتبہ 21 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، پھر ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ سب سے پہلے یا سلامو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا، پھر دوسرے نمبر پر یا محمد اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر ایک مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی، اس کے ساتھ ہی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سورت اخلاص ایک مرتبہ پڑھنی ہے، اس کے ساتھ ہی آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ اس کو آپ نے 21 مرتبہ 21 ٹائم پڑھنا، پھر ایک مرتبہ وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب درود پاک پڑھ لیا تو اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر کے اپنے سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے۔ اس کے ساتھ آپ نے جب آپ اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگ لیں تو پھر جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجئے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھے گا، میرے لیے بھی دعا کیجئے گا جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اس پیارے ماہ مبارک کے صدقے اپنے حکم سے آپ کی تمام نیک اور جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔